इस टाइम हम लोग डिस्ट्रिक्ट कोर्ट रावलपिंडी में मौजूद हैं। आज इमरान खान के 11 केसेस जो है वो लगे हुए थे डिस्ट्रिक्ट कोर्ट रावलपिंडी के अंदर, और फैसल मलिक साहब हमारे साथ मौजूद हैं। फैसल मलिक साहब, ये बताइएगा खान साहब के आज जो 11 केसेस थे उनकी क्या तफसीलात हैं, और जज की तरफ से और अदालत में क्या हुआ है, जो मतलब आपने वहाँ पे कंटेस्ट किया है ये 11 केसेस, तो क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, आज 9 मई के मुतल्लिक 11 केसेस थे, और इन 11 केसेस में जो प्रोसीडिंग्स थी वो थी डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ कॉपीज़ के लिए। तो इसमें बहुत से एक्यूज पर्सनस आए, उनकी कॉपीज़ उनको दी गई। काफ़ी सारे एक्यूज रहते हैं, बशमूल खान साहब को भी इन 11 केसेस में अभी कॉपीज़ दी जानी है। तो मैं खान साहब की तरफ से पेश हुआ, और वहाँ पे जज साहब ने ये ऑब्जर्वेशन दी कि सबसे पहले हम कॉपीज़ डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। उसके बाद जज साहब ने ये कहा कि हमारी एक एप्लीकेशन पेंडिंग है जिसमें हमारा ये कहना है कि ये 12 केसेस का एक ट्रायल होना चाहिए, क्योंकि इल्ज़ाम खान साहब पे ये लगाया जाता है कि उन्होंने एक साजिश की। तो उस एक साजिश के नतीजे में जितने भी वो इल्ज़ामात हैं उस पर एक ट्रायल चलना चाहिए, एक मुकदमा चलना चाहिए। उस पर बड़ी तफसील से मैंने कल बहस कर दी है। तो जज साहब का ये कहना था कि पहले मेरी उस एप्लीकेशन को डिसाइड करेंगे, और उसके बाद देखेंगे कि क्या ये केसेस उन केसेस के साथ जो GHQ का एक केस चल रहा है उसके साथ इकट्ठे होंगे, या ये केस अलहदा से जेल में चलेंगे। तो ये जज साहब ने कहा है। जी फैसल भाई, ये बताइएगा, परसों जो है वो GHQ केस के अंदर 118 मुल्ज़मान जो है वो अडियाला जेल के अंदर तकरीबन 2.5-3 महीने के बाद जो है खान साहब का वो केस लगा है। आप वहाँ पे पेश हुए हैं, तो एक तो ये बताइएगा खान साहब ने जो है वो क्या इंस्ट्रक्शन दी हैं आप लोगों को उसके अपने केसेस के हवाले से, और दूसरा ये बताइएगा, कुछ खबरें ये भी चल रही थी कि खान साहब ने कुछ बयानात भी दिए हैं कि भाई मैं नहीं झुकूँगा जो है वो चाहे वक्त के जदीद के सामने, और इसके अलावा जो है वो क्या तफसीलात हैं। और ये भी कहा जाता है खान साहब को जो है वो ATC की तरफ से भी, जजेस की तरफ से भी कहा जाता है पेश किया जाए इस्लामाबाद जो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट है, जज अफजल मजोका साहब भी कहते हैं पेश किया जाए, लेकिन खान साहब को अदालत में पेश नहीं किया जाता। इसकी पीछे क्या वजह हो सकती है? आप देखिए, ये जो खान साहब को अदालतों में पेश नहीं करते, ये इंतहाई गैर कानूनी अमल है, ये गैर आइनी अमल है। हमारा आइन का एक आर्टिकल है, आर्टिकल 10A, जो डील करता है फेयर ट्रायल से। ये हर मुल्ज़िम का बुनियादी हक है कि जब भी उसका केस चले उसको अदालत में पेश किया जाए, और खान साहब को अदालत में ना पेश करना खिलाफ कानून है, गैर आइनी है। बिल्कुल बात दुरुस्त है। इस्लामाबाद में जजेस कहते हैं खान साहब को पेश नहीं किया जाता। ATC कोर्ट में जब हम रिक्वेस्ट करते हैं, हमें जेल जब नहीं जाते, हमारी रिक्वेस्ट होती है कि खान साहब को कोर्ट में पेश करें, कोर्ट में पेश नहीं किया जाता। दूसरा क्वेश्चन आपने किया कि कल 2-2.5 महीनों के बाद खान साहब की जब हेयरिंग हुई तो जब काफ़ी सारे लोग थे तो खान साहब बड़े अच्छे मोराल में थे, और खान साहब ने एक मौके पे मुस्कुराते हुए कहा कि आज तो मेला लगा हुआ है, खुशी का इजहार किया, मोहब्बत का इजहार किया अपने वर्कर्स के साथ। खान साहब ने इंस्ट्रक्शंस ये दी कि इन केसेस को स्ट्रांगली कंटेस्ट करें। इन केसेस में देखें, अदालतों में जो भी मामलात लीगल तरीकाकार से चल सकते हैं वो अपनी कोशिश कीजिए। हमारी कंसर्न्स हैं बहुत से इश्यूज़ पे। हम ये समझते हैं ख़ास तौर पे ये जो 26th अमेंडमेंट है ये अदलिया की आज़ादी पे हमला है। इस 26th अमेंडमेंट के ज़रिए अदलिया को कंट्रोल करने की कोशिश की जा रही है, और इस 26th अमेंडमेंट को इंशाल्लाह ख़त्म होना होगा, और ये इंशाल्लाह ताला ख़त्म होगी। और खान साहब भी इसके मुतालिक इंतहाई सख्त रिजर्वेशन रखते हैं। लेकिन इस सब के बावजूद हमारे पास जो भी निज़ाम मौजूद है उस मौजूदा निज़ाम में हम पूरी कोशिश करेंगे कि हम अपने क्लाइंट्स के लिए और खान साहब के लिए इंसाफ हासिल करें। आपने बात की खान साहब के कहने के मुतालिक, खान साहब ने ये कहा है कि वो हक पे खड़े रहेंगे, वो सच पे खड़े रहेंगे, वो अपने असूलों पे डटे रहेंगे, वो अपने जो उनके हैं वर्कर्स उनके लिए खड़े रहेंगे, और अपने पाकिस्तान के लिए हर जगह खड़े रहेंगे, अपने पाकिस्तान के लिए हर कुर्बानी देंगे। खान साहब अगर अभी जेल में हैं तो सिर्फ अपने पाकिस्तान के लिए, अपने पाकिस्तानी अवाम के लिए, पाकिस्तान के इस निज़ाम को सुधारने के लिए जेल में है। फैसल मलिक साहब, ये भी बताइएगा कि अलीमा खान साहिबा की यहाँ से दरख्वास्त खारिज हो गई है, जो उन्होंने बाहर जाना था फ़ंड रेजिंग के लिए, तो उसके हवाले से क्या तफसीलात हैं आपके पास? और खान साहब को इन हालात के अंदर जब ये 26वीं तरमीम कर दी गई है, अदालतों को कंट्रोल कर लिया गया है, जहाँ पे भी जो है वो जिस अदालत में भी जाएँ तो आगे से जो है वो जजेस मजबूर हो जाते हैं, कुछ कर नहीं पा रहे, इस सारी सिचुएशन के अंदर खान साहब को अब कब तक जो है वो बाहर नज़र आ रहे हैं आपको अदालती, जो क्योंकि आप उनके वकील हैं, तो जो केसेस हैं खान साहब के उसके हवाले से बताइए। देखिए जी, 26वीं तरमीम के
متعلق میں بات بالکل کروں گا. دیکھیں جو 26ویں ترمیم ہے, اس ترمیم کے ذریعے عدلیہ کو بالکل کمزور کرنے کی کوشش کی گئی ہے. یہ ترمیم عدلیہ کی آزادی پہ حملہ ہے. ہمارا اس کے متعلق بڑا کلیئر ویوز ہیں. اس 26ویں ترمیم کو پی ٹی آئی نے اور دیگر لوگوں نے سپریم کورٹ میں چیلنج کیا ہوا ہے. ہمارا یہ کہنا ہے کہ یہ ایک ایسی ترمیم ہے جس کے ذریعے یہ کانسٹیٹیوشنل بینچ بنا ہے. اب جو کانسٹیٹیوشنل بینچ اسی ترمیم کی کریشن ہے, وہ بینچ اس ترمیم کے متعلق کیسز کو نہیں سن سکتا. قانون یہ ہے کہ نو باڈی کین بی جج آف ہز کاز. تو اس اصول کو مد نظر رکھتے ہوئے وہ تمام ججز جو 26ویں ترمیم کے نتیجے میں سپریم کورٹ میں ان کو تعینات کیا گیا, وہ 26ویں ترمیم کے کیسز کو نہیں سن سکتے. بہترین طریقہ یہ ہوگا کہ 26ویں ترمیم کے کیسز وہ ججز سنیں جو 26ویں ترمیم کے تحت نئے آنے والے ججز سے قبل کے ججز تھے. وہ سپریم کورٹ جو 26ویں ترمیم سے پہلے تھی, اس کا فل کورٹ انہیں بینچ بنانا چاہیے, اور اس بینچ کو 26ویں ترمیم میں متعلق کیسز سننے چاہیے. اور ایک بڑی اور امپورٹنٹ بات ہے, پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی ایک ہوا کرتی تھی. اس کمیٹی کے تحت جسٹس منصور صاحب نے اور دوسرے جو ممبر تھے ان کے ساتھ مل کے یہ 26ویں ترمیم کا کیس فکس کیا تھا, یہ نئے ججز تعینات ہونے سے قبل, اور وہ میجورٹی ویو تھا. تو اس کے تحت بھی وہ ویو میری ادنا رائے میں ایگزسٹ کرتا ہے. اس ویو کے تحت وہ کیسز فکس کر کے سنے جانے چاہیے. اور یہ جو ترمیم ہے بیسیکلی یہ آئین کے بنیادی ڈھانچے کے خلاف ہے, یہ آئین کے فنڈامنٹل پرنسپلز کے خلاف ہے. اور قانون بڑا واضح ہے, ایسی کوئی بھی ترمیم جو آئین کے فنڈامنٹل پرنسپل سے جس کا ٹکراؤ ہو, جو اس کے ان کنفلکٹ ود دیٹ ہو, تو وہ سٹرک ڈاؤن ہوتی ہے. تو یہ اگر تو اس پہ میرٹس پہ کیس سنا گیا, انصاف اور قانون کے مطابق سنا گیا, تو یہ ترمیم ڈیفینیٹلی سٹرک ڈاؤن ہوگی. حلیمہ آپا کے کیس کے متعلق آپ نے پوچھا. حلیمہ آپا کا کیس یہ تھا کہ انہوں نے باہر فنڈ ریزنگ کے لیے جانا ہے, نمل کے تعلیمی ادارے کے لیے, اور بڑے محدود سے وقت کے لیے جانا ہے. ان کا یہ کہنا تھا کہ کیونکہ ان کے کچھ فنڈ ریزنگ ڈنرز تھے, ان کی ڈیٹس تھی, اور ان کے دعوت نامے بھی ہم نے کورٹ میں پیش کیے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بڑا ایک نوبل کاز تھا, یہ بڑا ایک ایکسیپشنل کاز تھا, اس پہ انہیں اجازت دی جانی چاہیے تھی. لیکن ہماری وہ اپلیکیشن مسترد کر دی گئی. ہم اس آرڈر کے خلاف انشاءاللہ جلدی ہائی کورٹ جا رہے ہیں. سر آخری سوال آپ سے. خان صاحب کا جو ہے ایک بڑا کیس جو 190 ملین پاؤنڈ کے حوالے سے کیس تھا, جس میں جو رقم ہے وہ سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں گئی, لیکن خان صاحب کو اس کے اندر جو ہے وہ 14 سال کی سزا دی گئی. اس کے اندر جو ہے وہ اگلے منگل والے دن جو ہے خان صاحب کی جو ضمانت ہے اس کا کیس لگا ہوا ہے, کیونکہ پریشر پی ٹی آئی کی طرف سے تھا ہائی کورٹ کے باہر. اس دن تو پہلے یہ تھا کہ یہ عید کے بعد کیس لگے گا, لیکن اب پہلے لگا دیا گیا ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ خان صاحب کو اس میں اور بشرا بی بی صاحبہ کو اس میں کوئی ریلیف آپ کو نظر آ رہا ہے کہ خان صاحب کو جو ہے اس میں کوئی ضمانت کا چانسز ہیں؟ اگر اس کیس کو میرٹ پہ سنا گیا اور اس پہ موجود جو ایویڈنس کو ان اکارڈنس ود لا کنسیڈر کیا گیا, ایک سیکنڈ وہ کیس نہیں ٹھہر سکتا میدان میں. وہ سٹرک ڈاؤن ہونا ہے, اور 100% امکانات ہیں کہ اس میں خان صاحب کو ریلیف ملے گی, انشاءاللہ ملے گی. کیونکہ اس کیس دیکھیں, خان صاحب پہ تو ایک پائی کی وہ کرپشن ثابت نہیں کر سکے. خان صاحب نے تو اس میں جو بھی کام کیا ان اکارڈنس ود لا کیا, اور پروسیکیوشن کا کیس انتہائی بے بنیاد ہے. ان کی ایویڈنس میں قطعاً سخت نہیں ہے کہ وہ گراؤنڈ وہ میدان میں رہ سکے. تو اگر یہ کیس میرٹ پہ سنا گیا اور اس کا ڈیسیژن ان اکارڈنس ود میرٹ اور کانسٹیٹیوشن ہوا, تو خان صاحب 100% نیکسٹ جو اس کی ڈیٹ آ رہی ہے اس پہ انہیں بیل مل جائے گی, اور بی بی کو بھی بیل مل جائے گی. بی بی تو ایک گھر خاتون خانہ ہے. یہ بڑا ایک مذاقہ خیز قسم کا سچویشن ہے. آپ دیکھیے کہ بشرا بی بی کا صرف یہ قصور ہے کہ وہ عمران خان کی وائف ہے, وہ پالیٹیشین نہیں ہے, ان کے پاس کوئی عہدہ نہیں تھا, وہ کوئی وزیر نہیں تھی, وہ پرائم منسٹر نہیں تھی.